Dear students, today we are going to study the formation of negative ions or anions. आज हम पढ़ेंगे anions के बारे में या negative ions. तो किस तरह ये negative ions या anions बनते हैं. The non-metal atoms accept electrons to form negative ions or anions. अगर एक element के पास if an element is having अगर एक element के पास 5, 6 या 7 electrons है in an outermost shell यानी इसकी जो एलिमेंट हैं इनर शेल. फॉर एग्जांपल ये हम आउटर शेल लेंगे, ये इलेक्ट्रॉन है यहाँ पे 2. इस आउटर शेल में अगर इसकी 5, 6 या 7 इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होंगे तो ये 7 इलेक्ट्रॉन्स लूज़ नहीं करेगा, ये नहीं छोड़ेगा इन 7 इलेक्ट्रॉन्स को. या 5 इलेक्ट्रॉन्स अगर होंगे ये नहीं छोड़ेगा इनको, बल्कि वही से इलेक्ट्रॉन गेन करेगा. ये किसी दूसरे एलिमेंट से इलेक्ट्रॉन लाएगा 8 इलेक्ट्रॉन बराबर करने के लिए. इसको बराबर करने के लिए 8 इलेक्ट्रॉन बराबर किसी दूसरे एलिमेंट से कोई इलेक्ट्रॉन लाएगा. तो जब ये एक एटम एक नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन गेन करता है, हासिल करता है किसी दूसरे एलिमेंट से, तो ये जो इलेक्ट्रॉन इसने गेन किया इसकी वजह से इसका जो चार्ज बन जाएगा ये नेगेटिव में आएगा, नेगेटिव चार्ज. सो एलिमेंट जो है या नॉन मेटल जो है ये बनेगा एन आयन या नेगेटिवली चार्ज. क्योंकि आयन मैंने आपको कल ही बता दिया है कि आयन जो होता है, आयन कहते हैं चार्जड पार्टिकल, चार्जड एलिमेंट. जो इस एटम पे कोई चार्ज होगी, पॉजिटिव होगा या नेगेटिव चार्ज होगा, तो उसको हम बोलते हैं एनायन, आयन बोलता है. तो ये जो आयन है ये 2 तरह के होते हैं. एक तो नेगेटिव आयन होता है, दूसरा पॉजिटिव आयन होता है. तो पॉजिटिव आयन में इलेक्ट्रॉन लूज़ किया जाता है, एलिमेंट इलेक्ट्रॉन लूज़ करता है. लेकिन नेगेटिव आयन में इलेक्ट्रॉन ये एक्वायर करता है, एक्सेप्ट करता है, हासिल करता है इलेक्ट्रॉन. तो इसको हम बोलते हैं एनायन या नेगेटिव आयन्स. तो ये जो नॉन मेटल्स जो होता है, नॉन मेटल्स मोस्टली दे एक्सेप्ट द इलेक्ट्रॉन्स टू फॉर्म द नेगेटिव आयन्स. लाइक अगर हम देखेंगे फ्लोरीन है, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ऑक्सीजन, सल्फर है या नाइट्रोजन या फास्फेट्स वगैरह वगैरह, ये सारे जो नॉन मेटल्स है ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं, तो ये बना लेते हैं एनायंस या नेगेटिव आयन्स. तो ये जो एलिमेंट फॉर एग्जाम्पल अगर हम कार्बन की बात करेंगे, कार्बन एलिमेंट जो है वो भी नॉन मेटल है. कार्बन इज आल्सो नॉन मेटल. लेकिन कार्बन के पास 4 इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं आउटर शेल में. कार्बन का जो ये है एटॉमिक नंबर वो है 6. कार्बन अगर हम लेंगे यहाँ पे कार्बन का एटॉमिक नंबर 6 होता है. तो यहाँ पे इसके 2 इलेक्ट्रॉन्स हैं और यहाँ बाहर के शेल में 4 इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं. तो ये हो गया 4 इलेक्ट्रॉन्स कार्बन एटम में होते हैं मौजूद. लेकिन जो कार्बन एटम है ये इन 4 इलेक्ट्रॉन्स को लूज़ नहीं करेगा, नहीं लूज़ करेगा, नहीं गेन करेगा इलेक्ट्रॉन, नहीं यहाँ से छोड़ता है, नहीं वहाँ से हासिल करता है. ड्यू टू एनर्जी कंसिडरेशन, कुछ एनर्जी की वजह से ये इलेक्ट्रॉन लूज़ करता है, ये इलेक्ट्रॉन गेन करता है. तो ये जो कार्बन होता है ये आयन नहीं बनाता है. कार्बन कोवेलेंट बॉन्ड्स बनाता है, लेकिन ये शेयर करता है इलेक्ट्रॉन, लेकिन ये गेन या लूज़ नहीं करता है. तो यह कार्बन जो है ये आयन नहीं बनाता. लेकिन बाकी जो यहाँ पे फ्लोरीन या क्लोरीन या ब्रोमीन या आयोडीन, ऑक्सीजन है, ये इलेक्ट्रॉन्स गेन करते हैं, तो ये बनाते हैं एनायंस या नेगेटिव आयंस. सो जब एक एलिमेंट या एक एटम इलेक्ट्रॉन गेन करेगा तो उसकी वजह से उसका चार्ज जो है वो नेगेटिव बन जाता है. तो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे क्लोरीन की बात करते हैं. क्लोरीन जो है ये बनाता है क्लोराइड आयन, क्लोराइड आयन ये बनाता है Cl नेगेटिव. Cl नेगेटिव ये किस तरह बनाता है, तो ये जो क्लोरीन है, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर जो है वो 17 है. 17 क्लोरीन का एटॉमिक नंबर है. अगर हम इसके शेल बनाएंगे ये है K, L एंड M. तो यहाँ पे K में 2 इलेक्ट्रॉन, L में 8 इलेक्ट्रॉन, उसके बाद M यहाँ पे रह गए सिर्फ 7 इलेक्ट्रॉन, 7 इलेक्ट्रॉन रह गए यहाँ पे. ये स्टेबल आने के लिए, स्टेबिलिटी बनाने के लिए ये रिजेंबल करेगा, ये नियर है आर्गन. आर्गन जो है एक आर्गन अगर हम यहाँ पे देखेंगे, आर्गन जो है वो नोबल गैस है, दैट्स इनर्ट गैस. वो स्टेबल है क्योंकि उसके पास बराबर 18 इलेक्ट्रॉन्स है. तो क्लोरीन क्या करता है, ये बनाता है क्लोरीन Cl प्लस
E negative, it gives Cl, chloride ion. تو اس کو چار یہاں پہ اس کو ایک الیکٹران اور مل گیا تو یہ بنائے گا یہاں پہ کے 2. اٹ از L 8 الیکٹران M. یہاں پہ اس کے پاس صرف 17 تھا ٹرمینل 7 ہے، لیکن اس نے گین کیا الیکٹران سوڈیم ایٹم سے. فار ایگزامپل اس نے ریئیکشن کی سوڈیم کے ساتھ، سوڈیم نے اس کو ایک الیکٹران دیا تو یہ یہاں پہ آ گیا 8 الیکٹران. تو یہ ریزمبل ہو گیا، یہی کنفیگریشن ہے آرگان کی، آرگان نوبل گیس. تو آرگان جو ہے نوبل گیس وہاں پر بھی ہے، کے میں 2 الیکٹران، ایل میں 8 الیکٹران، ایم میں 8 الیکٹران. سو یہ اسٹیبل ہونے کے لیے اس نے کلورائڈ آیان بنا دیا. تو اس کی الیکٹرانک کنفیگریشن سیم ہے ایز دیٹ آف دا آرگان. سو کلورین جو ہے، کلورین میں 17 پروٹونز ہوتے ہیں اور اس میں 17 الیکٹرانز ہوتے ہیں، 17 پروٹونز اینڈ 17 الیکٹرانز. تو یہ اٹ از الیکٹریکلی نیوٹرل. تو یہ الیکٹریکلی نیوٹرل ہے، لیکن جس وقت یہ ریئیکشن دکھاتا ہے، ریئیکشن دکھانے کے لیے جب کلورائڈ آیان بناتا ہے، when it forms the Cl negative کلورائڈ آیان، تو وہاں پہ اس کے 17 پروٹونز آتے ہیں، 17 پروٹونز، اور اس میں آتے ہیں 18 الیکٹرانز. کیونکہ اس نے ایک الیکٹران گین کیا تو اس کے اوپر آئے گا ایک نگیٹو چارج، یعنی اس نے ایک الیکٹران زیادہ حاصل کیا، سو اس پہ آئے گا ایک نگیٹو چارج. سو یہ ہے کیسے نگیٹو چارج فارمیشن آف انائنز ہوتے ہیں. یہاں پہ کلورین کی ایگزامپل دی ہم نے. کلورین کا ایٹامک نمبر 17 ہے، یعنی اگر اس کا الیکٹران دیکھیں گے تو کے شل میں 2، ایل شل میں 8، ایم شل میں 7 الیکٹرانز ہو گئے 17 الیکٹرانز. تو یہ کلورین کیا کرے گا، یہ کلورین ایک الیکٹران حاصل کرے گا سوڈیم سے یا کسی اور ایلیمنٹ سے الیکٹران ایک حاصل کرے گا، تو یہ بنے گا 18. اس میں 18 الیکٹرانز آئیں گے، تو یہ بن گئے کے 2 L8 M8. تو یہ گئے 18 الیکٹرانز. تو یہ بن گیا کلورائڈ آیان. کلورائڈ آیان کیونکہ اس کے اوپر ایک الیکٹران زیادہ آ گیا تو یہ آئے گا نگیٹو چارج میں، اس کو بنے گا یہاں پہ نگیٹو چارج. تو یہ جو 18 الیکٹرانز ہیں یہ سیم ہوتے ہیں نوبل گیس آرگان میں. آرگان میں بھی 18 الیکٹرانز. تو یہ اسٹیبل ہونے کے لیے اس نے ایک الیکٹران وہاں سے حاصل کیا. تو یہ اس میں کلورین میں 17 پروٹونز تھے، 17 الیکٹرانز. تو یہ بن گیا نیوٹرل ہوتا ہے. نیوٹرل یعنی برابر، الیکٹرانز اور پروٹونز اس میں برابر ہے. لیکن جب اس نے ریئیکشن کی سوڈیم کے ساتھ، اس نے وہاں سے ایک الیکٹران حاصل کیا تو اس کے اوپر ایک نگیٹو چارج ایڈ ہو گیا، تو اسی لیے بن گیا یہ کلورائڈ آیان، کیونکہ اس میں 17 پروٹونز رہ گئے اور 18 الیکٹران. تو اس لیے اس پہ ایک نگیٹو چارج آتا ہے. سو دس ہاؤ دس انائنز یا نیگیٹو آیانز آر فارم.